अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान और मैं हूं आसफा जहरा। शामिल करेंगे अब तक हेडलाइंस। 9वीं 10वीं की क्लासेस कॉलेज और जामियात 15 सितंबर से खुल जाएंगी। 6ठी to 8वीं क्लासेस 23 सितंबर और प्राइमरी क्लासेस 30 सितंबर को खोली जाएंगी। वजीर तालीम शफकत महमूद का तालीमी इदारे मरहलावार खोलने का ऐलान। कहते हैं SOPs के तहत आधे बच्चों को एक दिन, बकिया को दूसरे दिन बुलाया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान आफतज़दा कराची को जल्द अज जल्द मसाइल से निजात दिलाने के लिए पुरज़्म। कहा, सियासी बद इंतज़ामियों के बायस कराची के हालात बदतर हुए। ट्रांसफॉर्मेशन पैकेज पर जल्द अमल दरामद इंतहाई ज़रूरी करार। बाबर आवान को मुल्की सलामती से मुताल्लिक़ कानून साजी जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। सिंध हुकूमत पर एतमाद नहीं, इसीलिए पैसे नहीं दिए। शिबली फराज कहते हैं वज़ीर आला सिंध कराची पैकेज पर कंफ्यूजन फैला रहे हैं। मंसूबों पर फौज, NDMA और एडमिनिस्ट्रेटर्स अमल करवाएंगे। नवाज शरीफ ने तो पार्लियामेंट में भी झूठ बोला। अदालत ने अगली तारीख पर नवाज शरीफ के बारे में फैसला करना है। कराची को विफाक को देने की बात करने की किसी में हिम्मत कैसे होती है? सिंध की तकसीम की बात करने वालों को अवाम छोड़ेंगे नहीं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की वार्निंग। कहा, दौरा कराची पर वज़ीर आज़म इमरान खान के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने कराची के लिए जो पैकेज दिया उस पर मजीद बात नहीं करूंगा। इफ्तिखार शलवानी एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुकर्रर। निसार अहमद मेमन सक्कर और वली मोहम्मद लाड़काना के एडमिनिस्ट्रेटर तैनात। ओहदा संभालने के बाद एडमिनिस्ट्रेटर कराची इफ्तिखार शलवानी की गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से मुलाकात। शहर के तरक्याती मंसूबों, फंड्स के शफाफ इस्तेमाल और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल। पार्टी का फैसला और मशवरा है कि नवाज शरीफ इलाज करवा कर ही वापस आएं। शाहिद खाकान अब्बासी बोले, PTI हुकूमत मुल्क की तारीख की करप्ट तरीन हुकूमत है। हर 2 नंबर आदमी मुशीर और वजीर बना बैठा है। नैब और मुल्क साथ नहीं चल सकते। आज भी वक्त है कि हम तहैया कर लें कि आइंदा इलेक्शन शफाफ होंगे। वज़ीर आला सिंध का सक्खर और गुड्डू बैराज का दौरा। सैलाबी सूरत हाल का जायजा। वज़ीर आज़म को खत में सिंध में सैलाब ज़दा हर खानदान को 1 लाख रुपए इमदाद देने की अपील। जांबाक अफराद के बुरसा को 5 लाख और जख्मियों को 2 लाख रुपए देने और किसानों के कर्ज भी माफ करने की दरख्वास्त। 18वीं तरमीम के बाद सैलाब मुतासरीन की बहाली सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। सिंध हुकूमत ने बदीन में अवाम को मुसीबत में अकेला छोड़ दिया। GDA रहनुमा हसनैन मिर्जा बरस पड़े। कहा, सैलाब से बदीन में इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है। पाक फौज और NDMA रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ है। गुड्डू बैराज पर ऊंचे और सक्खर बैराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। कश्मोर, सक्खर, शिकारपुर और घोटकी में कच्चे का इलाका ज़ेरे आब। बस्तियों में पानी दाखिल। फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। लोगों की बड़ी तादाद में नकल मकानी। दादू, मीरपुर खास, हैदराबाद और बदीन में भी सैलाब मुतासिन मुश्किलात का शिकार। दरिया चनाब में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। रहीम यार खान के मुतासरा इलाकों से लोगों की नकल मकानी। कपास और चावल की फसलों को शदीद नुकसान। मुतासरा इलाकों में फ्लड रिलीफ कैंप कायम। शुजाबाद में भी मुतादिद बस्तियां ज़ेरे आब। मुतासरीन खुले आसमान तले इमदाद के मुंतजर। शिमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कामयाबी। मीर अली में ऑपरेशन के दौरान कमांडर वसीम ज़िक्रिया समेत 5 दहशतगर्द मारे गए, 10 गिरफ्तार। कमांडर वसीम ज़िक्रिया 30 तकरीबी कार्रवाइयों का मास्टरमाइंड था।
SECP کے افسر ساجد گوندل کی گمشدگی کا کیس چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سیکرٹری داخلہ IG اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد پر برہم معاملہ وزیر اعظم کے نوٹس لانے کا حکم کہا وزیر اعظم پر مکمل اعتماد ہے کہ وہ اسلام آباد میں قانون کی حکمرانی قائم کریں گے سیکرٹری داخلہ اپنی ناکامی تسلیم کریں یہ حقیقی کرپشن ہے یہ کرپشن نیب نہیں قانون کی حکمرانی سے رکے گی مہا کے دوست اور کیس میں نامزد ملزم جنید خان کا دعویٰ کہا قتل کی وجہ مہا کے اپنے والد آصف شاہ سے تنازعات تھے مہا کے والد پر دوسری خواتین سے ناجائز تعلقات سمیت سنگین الزامات عائد 24 گھنٹوں میں کورونا سے مزید 3 افراد جاں بحق 394 کیسز رپورٹ ملک میں ایکٹیو کیسز کم ہو کر 6542 رہ گئے ویلکم بیک وزیر اعظم عمران خان نے پناہ گاہوں کے معیار کو مزید بہتر کرنے کی ہدایت کر دی اسلام آباد میں وزیر اعظم نے ماڈل پناہ گاہ کا دورہ کیا انہوں نے وہاں مقیم افراد کے ساتھ کھانا بھی کھایا وزیر اعظم عمران خان کا دارالحکومت اسلام آباد کے علاقے ترلئی میں ماڈل پناہ گاہ کا دورہ پناہ گاہ میں مختلف سہولیات اور انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور دیگر حکام نے وزیر اعظم کو پناہ گاہ میں انتظامی امور اور اصلاحات کے بارے میں آگاہ کیا وزیر اعظم نے پناہ گاہ میں مقیم افراد سے سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے دریافت کیا اور وہاں مقیم افراد کے ساتھ کھانا کھایا وزیر اعظم کا اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہنا تھا کہ قوم کی پہچان امیر لوگوں سے نہیں بلکہ غریب طبقے کے طرز زندگی سے پہچانی جاتی ہے مہذب معاشروں کا تصور صرف امیر ہونے میں نہیں ہے اب غریب لوگ آئیں گے وہ بیچارے تو خوش ہو جائیں گے اگر بھوکا آدمی ہے اسے کھانا مل گیا تو وہ تو چپ کر کے کھانا کھا کے چلا جائے گا لیکن مجھے خوف آنا شروع ہو گیا کہ ہم آہستہ آہستہ پہلے ایک شروع میں ایک جذبہ تھا اور پھر ہم اسی طرح ان کو کریں گے غریب لوگوں کو جس طرح گورنمنٹ ہاسپٹلز میں غریبوں کے وارڈ کا ایک حال ہوتا ہے اور VIP کا دوسرا ہوتا ہے عمران خان نے کہا کہ دیکھا جاتا ہے قوم اپنے غریبوں بیماروں اور کمزوروں کو کیسے تحفظ دیتی ہے غریب آدمی کی عزت اور ضروریات کا خیال رکھنا ترجیح ہے پورے پاکستان میں غریبوں کو ہیلتھ کارڈ دے رہے ہیں جب ہم اپنے غریب آدمی کو ڈگنیٹی دیں گے اس کا ہم بنیادی ضروریات کا دھیان رکھیں گے جس طرح ہم نے ہیلتھ کارڈ انشاءاللہ سارے پاکستان میں غریب آدمی کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا کہ کم از کم اگر اس کے مشکل وقت آتا ہے تو اس کے پاس وہ ایک انشورنس ہو کہ اس کے اپنے گھر میں اپنے بچوں کا علاج کروا سکے وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ CCTV کیمرے لگا کر ماڈل پناہ گاہوں کی مکمل مانیٹرنگ کی جائے جب معیار برقرار رکھا جائے گا تو مخیر حضرات بھی مدد کریں گے وزیر اعظم عمران خان سے مشیر پارلیمانی امور ڈاکٹر بابر اعوان نے ملاقات کی اس ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور قانونی امور پر مشاورت کی گئی کراچی ٹرانسفارمیشن پیکج سمیت پارلیمانی معاملات اور FATF سے متعلق قانون سازی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا وزیر اعظم نے FATF قانون سازی کا عمل جلد مکمل کرنے کے عزم کا اظہار کیا وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ وفاق کراچی کے مسائل کے حل کے لیے مالی وسائل فراہم کرے گا ٹرانسفارمیشن پیکج کے تحت منصوبوں پر جلد عمل درآمد ضروری ہے بابر اعوان نے کراچی پیکج کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا سیاسی بد انتظامیوں کے باعث کراچی کے حالات بدترین ہوئے کراچی کی ترقی وفاقی حکومت کے ایجنڈے میں شامل ہے بابر اعوان نے وزیر اعظم کو قومی اسمبلی اور سینٹ اجلاس سے متعلق آگاہ کیا اور کہا ملکی سلامتی سے متعلق قانون سازی میں تاخیر نہیں ہونے دیں گے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے وزیر اعظم کے نام ایک اور خط لکھ دیا کراچی کا دورہ کرنے پر اظہار تشکر کیا گیا اور وفاقی حکومت سے بارشوں اور سیلاب میں جاں بحق افراد کے لیے امداد کی درخواست بھی کی گئی تو دوسری طرف وزیر اعلیٰ سندھ نے سکھر اور گڈو بیراج میں سیلابی صورتحال کا معائنہ کیا انہوں نے افسران کو سیلاب سے نمٹنے کی خصوصی ہدایات دی اسی بارے میں دیکھیے امداد پھلپوٹو کی رپورٹ محکمہ انار کے مطابق گڈو بیراج پر اونچے اور سکھر بیراج پر درمیانے درجے کا سیلابی ریلا گزر رہا ہے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سکھر اور گڈو بیراج کے دورے پر پہنچے تو وزیر اعلیٰ سندھ کو چیف انجینئرز نے سیلابی صورتحال پر بریفنگ دی وزیر اعلیٰ سندھ کو بتایا گیا کہ ادرا جاگیر بند اور ٹروڑی بند کے کمزور پشتوں کو مضبوط کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ گڈو بیراج پر اونچے اور سکھر بیراج پر درمیانے درجے کا سیلابی ریلا گزر رہا ہے جس کی وجہ سے ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے گڈو بیراج پہ ہائی فلڈ میں ہے صبح 6 بجے کی جو ریڈنگ ہے فلو کی 5 لاکھ کیوسک سے ایکسیڈ کر گئی ہے
तो इसका मतलब है कि गुड्डू बराज पे हाई फ्लड है और यही पानी कल और परसों तक सक्खर बराज से गुजरेगा। अभी भी गुड्डू पे भी जो एस्टिमेट है कि थोड़ा 30 से 40 हज़ार क्यूसेक पानी और आएगा, तो 5.5 लाख है, उससे थोड़ा कम डिस्चार्ज गुड्डू पे होगा और तकरीबन इतना ही या थोड़ा कम सक्खर बराज से डिस्चार्ज होगा। दरियाई सिंध में सैलाब के बायस कच्चे के सैकड़ों देहात ज़ेरे आब आ गए। वज़ीर आला सिंध ने कच्चे का जायजा लेने के लिए फिजाई मुआयना किया और खुद ही वीडियोस भी बनाते रहे। वज़ीर आला सिंध ने बारिशों के बायस लाखों अफराद के मुतासर होने का एतराफ़ किया और मीडिया के एंकर पर्सन्स को ताना भी दे डाला। कहते हैं कि इस बार भी कहीं मीडिया पर्सन्स नजर नहीं आ रहे। मैं हर जगह जा रहा हूँ। हालिया सूरत में 24 अजला के अंदर 23 लाख लोग मुतासर हुए हैं। मैं आप सब चैनल इधर सारे हैं, आपने सवाल किया, आपकी चैनल में तो फिर भी कुछ दिखाते, बाकी चैनल से भी कहता हूँ जरा चले ना। मुझे 2010 और 2011 तो याद है कि पूरे पाकिस्तान के बड़े बड़े एंकर सैलाबी इलाकों में गए थे। अब क्यों भूल गए सारे कि ये होता है? ये मेरा सवाल आप लोगों से, मैं तो हर जगह जा रहा हूँ। सखर बैराज के दौरे पर तो वज़ीर आला सिंध को वीआईपी प्रोटोकॉल दिया गया, लेकिन जब गुड्डू बैराज पर पहुंचे तो अपना ही प्रोटोकॉल भारी लगने लगा।